बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बुज़ुर्गों। मुझे बेशुमार मैसेजेस आ रहे हैं और टेलीफोन भी लोगों के आ रहे हैं और मेरे जो कोऑर्डिनेटर्स हैं उनको भी लोग मुल्क से बैरून मुल्क से रब्ता कर रहे हैं। और ये जो एक बहस मुल्क में चल रही है सैयदा पाक के हवाले से, कुछ और लोगों ने सहाबा किराम के बारे में कुछ अर्ज़ा सराहियाँ की हैं, कुछ लोगों ने अहले बैत अतार के बारे में बातें की। वो कहते हैं जी आप अपना नुक्ता निगाह दें। फिर वो कहते हैं कि जी लोगों ने अपनी जो है वो उसमें कुछ फर्दर एक्सप्लेनेशन दी है, अपनी उन्होंने तशरीहात की हैं, उन्होंने फर्दर अपना जो है वो मौक़िफ़ में तब्दीली की है, फ़लाँ की, इस तरह की बातें करते हैं। मैं एक बात बुनियादी तौर पे अर्ज़ कर दूँ, मैं तो कोई मुफ्ती नहीं हूँ, ना मुझे अलामा होने का दावा है, ना मैं कोई इमाम होने का दावा है, ना मुजद्दिद का कोई दावा है। मैं तो एक तालिब इल्म हूँ तारीख़ और दीन का, और इखलास के साथ बात करता हूँ। किसी से ना दुश्मनी, ना कोई ग्रुप, ना कोई पार्टी बाजी किसी किस्म की। मैं सिर्फ एक बात कहता हूँ कि मासूम अनिल ख़ता और महफूज अनिल ख़ता, इस पर जो बहस आप कर रहे हैं, चलिए जी अगर मासूम अनिल ख़ता नहीं आप मानते, एक अकीदा है अहले सुन्नत का कि जो अंबिया किराम हैं वो मासूम अनिल ख़ता होते हैं और जो अहले बैत अतार हैं वो मासूम महफूज अनिल ख़ता है, तो क्या अल्लाह की हिफाजत इतनी कमज़ोर है? अगर महफूज अनिल ख़ता है तो फिर भी मासूम अनिल ख़ता ही बन जाते। अल्लाह की हिफाजत जिन लोगों को हो, जिनको अल्लाह ताला की हिफाजत मुयस्सर हो, तो रब ताला की हिफाजत हो और उसके दौरान उनसे कैसे ख़ता हो सकती? इसलिए इस बहस में पढ़ने से ये जो आप एक्सप्लेनेशन फर्दर जो तौजीहात दे रहे हैं लोग, इस पे मुझे याद आया कि वो हारून रशीद जो थे, उनके सामने उनके एक वज़ीर थे, उन्होंने कहा कि जी कोई बात वो कर रहा था तो उन्होंने कहा जी उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह। तो हारून रशीद ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह, उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह, उज़्र तो गुनाह से बड़ा नहीं हो सकता। उसने कहा अगर तुमने 3 दिन के अंदर ये साबित ना किया प्रैक्टिकली कि उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह होता है, तो मैं तुम्हें हाथी के पाँव के नीचे दे दूँगा, तुम्हें मार दूँगा। बादशाहों के तरीक़ेकार ऐसे ही होते। वज़ीर बड़ा समझदार था, उसने कहा हुज़ूर 3 दिन में मैं शाही महल में जाऊँ, शाही दरबार में मैं जहाँ जाऊँ, मुझे इजाज़त होनी चाहिए, कोई रोक टोक ना हो। उसने कहा बिल्कुल ठीक। अगली शाम को रात को बादशाह रात के खाने के बाद, ईशा की नमाज के बाद सैर करता था पाई बाग में, अपने महल के जो पिछला बाग था वहाँ मलका ज़ुबैदा के साथ वो सैर कर रहे थे। तो जाके उस वज़ीर ने, जो वहाँ पे चौबदार थे, जो मुलाजिम थे, उनसे कहा कि सारी लाइटें ऑफ़ कर दो। वो जो शमें जल रही थी, उसने कहा वो सारी जो है ऑफ़ कर दो, अंधेरा कर दो। अंधेरा कर दिया। वो वज़ीर साहब आगे बढ़े, उन्होंने आगे बढ़ के हारून रशीद साहब का जो हाथ था यहाँ कलाई से पकड़ा। तो उसने कहा कौन है बदतमीज़, कौन गुस्ताख? उसने कहा हो माफ़ कीजिए, मैं समझा था मलिक ज़ुबैदा का हाथ है। इतनी देर में वो आवाज़ पहचान गए। हारून रशीद जो थे, लाइटें ऑन हो गई, उन्होंने पकड़ लिया। उन्होंने कहा ये तुमने क्या बात कह दी? उसने कहा जी उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह, ये आपका हाथ पकड़ के मैंने समझा कि मैंने मलका ज़ुबैदा का हाथ पकड़ लिया है। बिल्कुल इसी तरह की जो तौजीहात, जो एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। सरेंडर कर दें। ये जो अना है ना, ये जो अंदर का बंदे के बुत बना होता है, अना का, अपने गुरूर का, इल्मी गुरूर का, तकब्बुर का, ये इंसान को बहुत ख़राब करता है। मैं पूरे दर्द दिल से, मुझे इंतहाई हमदर्दी है। मैं आज तक कभी अलामा जलाली साहब का नाम नहीं लिया। पढ़ा लिखा हमारा नौजवान है, बड़ा मेहनती है, बड़ा उसने काम किया हुआ है। मुझे दुख हो रहा है कि वो इस मामले में ज़ाया हो रहा है, और दूसरे जो उसके मुखालिफ हैं वो भी जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, मुझे इस पर बड़ा दुख है। तो मैं ये कहूँगा कि ये तौजीहात और हर बात की जो देनी देखे ना, इबलीस जो है उसने नहीं माना अल्लाह का हुक्म, लेकिन तौजीहात उसने कैसी पेश की? उसने कहा जी कि मैं गैरुल्लाह को कैसे सजदा कर दूँ? तो तौजीहात में आदमी फंसता चला जाता है जितनी वो एक्सप्लेनेशन देता है। इससे बच के मेरी गुजारिश जो है वो मेरी इंतहा की गुजारिश ये है कि अल्लाह के वास्ते ये नफ़रत का ये जो अलाव, ये जो आग एक मुल्क में जल रही है, इसको फौरी तौर पे ठंडा करें। और जलाली साहब जो हैं बजाय मुनाजरों के, मुबाहिसों के, चुप करके बैठ जाए, अंदर बैठ के अपने भाइयों की तरह दूसरों को, अगर वाकई आपके पास इल्मी मवाद है तो अंदर बैठ के उनको डिस्कस कर लें। लेकिन मैं कहता हूँ ये हस्तियाँ वो हैं
میں تو اس عقیدے کا قائل ہوں کہ میں سید عبد القادر جیلانی کی شان، مجدد افسانی کی شان، شاہ نقشبندی کی شان پاک، سیدنا صدیق اکبر کی شان پاک، صحابہ کرام کی شان پاک، کسی ادنا سے صحابہ کرام میں بھی درجات ہیں. میں تو حضرت واشی ابسی کی شان نہیں بیان کر سکتا. وہ لمحہ جو انہوں نے محبت کی آنکھ سے کلمہ پڑھ کے سورہ کے چہرہ انور کی زیارت کی، میں دستبستہ گزارش کرتا ہوں یہ بحثیں بند کر دیں. اس سے بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. اور سرنڈر کر جائیں، کہیں سیدہ فاطمہ آپ کا مقام وراء الورا ہے. ہم سوچ بھی نہیں سکتے. آپ کا ہر سانس جو ہے وہ نیک ہے، ہر سانس جو ہے اس میں نیکی ہے، آپ کے ہر سانس میں نور ہے، روشنی ہے، ہدایت ہے. بس ہم اہل بیت اطہار کا جہاں نام آئے یہ علمی بحثیں چھوڑ دیں، بس سرنڈر کر چکے کہ جی آپ کا مقام وراء الورا ہے، آپ کی شان پاک بیان ہی نہیں ہو سکتی. ہم کوئی کمی کجی کسی کی طرف کوئی منسوب کر ہی نہیں سکتے، سوچ بھی نہیں سکتے کسی کمی کا. اس لیے کہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کو فرما دیا تھا میرے جگر کا ٹکڑا ہے. تو میں اس لیے پوری درد مندی سے، درد دل سے، مجھے تو کوئی ان سے کوئی معاصرانہ چشمک نہیں ہے، مجھے ان سے کوئی بغض، کوئی عداوت، کوئی کسی قسم کا نہیں ہے. میں ان کے علم کا معترف ہوں، میرا ان کو مشورہ ہے. مجھے بعض آپ کہتے ہیں آپ خود ان سے ملیں، میں نہیں ان سے مل سکتا. اسی طرح پیر سید منور حسین شاہ صاحب جو ہیں، ان کی بڑی خدمات انہوں نے ناموس رسالت کی. جب میں نے سب سے پہلے پاکستان میں سب سے بڑا جلوس میں نے 1999 میں نکالا تھا، پیر صاحب میرے ساتھ تھے، میاں انفی سیفی میرے ساتھ تھے، یہ جو کرما والے میرے ساتھ تھے، میاں خلیل مشرف پوری میرے ساتھ تھے، اور یہ جو پیر صاحب اور مولانا عبدالطواب صاحب جو تھے، سرفراز نعیمی شہید، یہ سب لوگ اس وقت میرے ساتھ تھے. انہوں نے میرا ساتھ دیا، علامہ محمود رضوی کے صاحبزادوں نے. تو میری گزارش یہ ہے، یہ ہمارے اپنے ہیں، ہمارے لاڈلے، ہمیں بہت پیارے ہیں آپ سارے مجھے. تو میں اس لیے پھر دستبردار کرتا ہوں اللہ کے واسطے، یہ ہستیاں وہ ہے جس پہ ہم نے اکٹھے ہونا تھا، ہم نے اپنے اختلافات ختم کرنے تھے. اس وقت ملت کو اتحاد کی ضرورت ہے، نفاق کی ضرورت نہیں ہے. اسلام کو مٹانے کی قوتیں درپے ہیں، تباہ کر دینے کی مسلمانوں کو پہلے پلاننگ ہو رہی ہے. تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں پہ. سمجھ لیجیے اللہ کے واسطے، آج کے بعد اس اپنے بھائی کی، اللہ کے رسول کی خاطر میری گزارش سن کے یہ اختلافات بند کر دیں. میرا رابطہ ہے نوجوانوں سے، یونیورسٹی کالجوں والوں سے، مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، میرا دل دکھ رہا ہے، میرا دل زخمی ہو گیا ہے یہ ساری لڑائی دیکھ کے. اس لڑائی کو بند کر دیں. اس کا فائدہ کیا ہے؟ صحابہ کرام کو غلیظ اور ننگی گالیاں دی جا رہی ہیں، وہ اس کی آڑ میں کہ یہ معاملہ ایشو اٹھ گیا ہے، اب اس کی آڑ میں صحابہ کرام کی توہین ہو رہی ہے، اولیاء کرام کی توہین ہو رہی ہے. بند کر دیں اس سلسلے کو. اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے، آپ کے ایمانوں کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو اخلاص کی دولت دے، اور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں آپ دونوں دھڑوں کو شامل کریں، جو دونوں گروپس بن کے ان کو شامل کریں. اور میں لوگوں سے گزارش کروں گا، اہل خانقاہ سے، سجادہ نشینوں سے پیٹرول نہ ڈالیں، مختلف جگہوں پہ یہ کانفرنسیں کر کے پیٹرول نہ ڈالیں. اس وقت ہمیں ضرورت ہے پھاہا رکھنے کی. یہ زخم جو بن گئے ہیں، ان زخموں کو منتقل کرنے کی ضرورت ہے. محبت کا ان کا جو کام وہ اہل سیاست جانے، اپنا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر.